बुशरा बीबी को बनीगाला सब जेल रखने का नोटिफिकेशन कलअदम करार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फौरी अदियाला जेल मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया। सिंध हाई कोर्ट लापता शहरियों का सुराग न लगाने पर तफ्तीशी अफसरान और दीगर हुक्काम पर बरहम। 12 साल में तयन नहीं हो सका, शहरी खुद गए या कोई दे गया। जस्टिस नेमत के दौरान समात रिमार्क्स। मुल्क भर की जेलों हिरासती मराकज से रिपोर्ट तलब कर ली। वफाकी हुकूमत को भी 12 अगस्त को रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत। इस्लामाबाद में नान रोटी के सरकारी नरखनामे का दूसरा नोटिफिकेशन भी चैलेंज। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 48 घंटों में डिप्टी कमिश्नर और एडवोकेट जनरल को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। लाहौर की सेशन कोर्ट में जाली वकील असली वकला के हत्थे चढ़ गया। वकला ने जाली वकील जुनेद सत्तार भट्ट को थाना इस्लामपुरा पुलिस के हवाले कर दिया। जुनेद सत्तार फ्रॉड के केस में एडिशनल सेशन जज मोहम्मद मुश्ताक की अदालत में पेश हुआ था। नौशहरा के इलाके पे सबाक में ट्रैफिक हादसे में 2 अफराद जाँ बहक, लाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक अफराद की रूहान गिल और आज़ीम खान के नाम से शनाख्त। दोनों अफराद का ताल्लुक पीर सबाक गल्ला ढेर से है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का हेडक्वार्टर्स नॉर्थ फ्रंटियर और बलोचिस्तान का दौरा। जाको चौबंदस्ते ने सलामी पेश की। वज़ीर दाखिला की यादगार शोहदा पर हाज़री, फूल रखे और फातह खानी भी की। म्यूजियम का दौरा किया और तारीखी नवादरात में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। पर्चा आउट होने की रिवायत बरकरार। कराची के मैट्रिक इम्तिहानात में दूसरा पर्चा भी लीक हो गया। क्लास अहम कंप्यूटर स्टडीज का पर्चा नकल माफिया के हाथ लग गया। निजी स्कूलों का अमला पर्चा लीक करने में मुलव्विस। जामिया कराची से गिरफ्तारियों के खिलाफ मुबैना टाउन थाने के बाहर तलबा तंजीम का एहतजाज। 9 घंटे से धरने जारी। अबुल हसन इस्फहानी रोड पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। सोराबगोट से मस्कन चौरंगी जाने वाली सड़क ट्रैफिक के लिए बंद। 1 अरब डॉलर के गंदुम दरामद करने का स्कैंडल गले की हड्डी बन गया। तहकीकात नैब को दी जाए या FIA को, फैसला आज होने का इम्कान है। नैब या FIA की तहकीकात के नतीजे में निगरान वफाकी काबीना को शामिल तफ्तीश होना पड़ेगा। शहबाज हुकूमत का साबिक निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ और उनके वुज़रा के खिलाफ कार्रवाई से गुरेज। वफाकी काबीना इजलास में गंदुम स्कैंडल से मुताल्लिक कोई रिपोर्ट पेश नहीं की गई। देखिए जी, मैंने कभी न इसको सूबों पे डाला है न किसी और पे डाला है। मैंने अपनी जिम्मेदारी, हमारे दौर में जो फैसला हुआ था वो मैं एज अ फूड इंचार्ज मिनिस्टर मैं उसकी ओनरशिप ले रहा हूँ। अनवारुल हक काकड़ ने साबिक निगरान दौरे हुकूमत में गंदुम से मुताल्लिक फैसलों की जिम्मेदारी ले ली। कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए साबिक निगरान वज़ीर आज़म का कहना था कि गंदुम का मामला कभी सूबों पर नहीं डाला। मैं कोई मुगल बादशाह नहीं था कि हुक्म दिया और अमल हो गया। 9 मई करने और करवाने वालों की जो मकाफात अमल है उसको पीछे क्यों धकेल रही? जुडिशल कमीशन तो उस चीज़ में बनता है जिसके बारे में कोई इबाम हो। अगर 9 मई को करने वालों और करवाने वालों को कानून और आइन के मुताबिक सज़ा ना दी गई तो इस मुल्क में किसी की जान, माल, आबरू महफूज नहीं है। हम 9 मई को के मुल्ज़मान को कानून और आइन के मुताबिक सजा दें और जल्द से जल्द दें। सानह 9 मई करने और कराने वालों को सजा देनी पड़ेगी। जुडिशल कमीशन वहां बनता है जहां इबहाम हो। DG ISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ कहते हैं सानह 9 मई को सियासत रहनुमाओं ने चुन चुन कर अहदाफ दिए। ये सिर्फ फौज नहीं, पूरे पाकिस्तान का मुकदमा है। मुजरिमों को सजा ना मिली तो फिर कोई महफूज नहीं रहेगा। सियासी सोच और कोई सियासी लीडर और कोई सियासी टोला अपनी फौज में हमला हो, ऐसी सियासी इंतशारी टोला जो आपके सामने जो कुछ कर रहा है और करवाता आ रहा है उसके साथ कोई बातचीत नहीं हो सकती। ऐसे सियासी इंतशारी टोले के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि वो सिद्ध के दिल से माफ़ी मांगे। उनके लिए एक ही रास्ता है, मैं अगर आप दोबारा कहीं रिपीट करूँगा कि वो सिद्ध के दिल से माफ़ी मांगे
اس انتشار اور نفرت کی سیاست سے اور پاکستان کی تعمیری سیاست میں سے، پاکستان کو آگے بڑھنے میں سے۔ سیاسی انتشاری ٹولے سے بات چیت نہ کرنے کا اعلان پاک فوج کا کہنا ہے انتشاری ٹولہ سچے دل سے معافی مانگے، مذاکرات سیاسی جماعتوں کو زیب دیتے ہیں، پاکستان میں جمہوریت کو کوئی خطرہ نہیں، خطرہ ہے تو صرف غیر جمہوری رویوں سے ہے، آزادی اظہار رائے کے پیچھے چھپ کر پاکستان کی سالمیت پر حملہ نہیں کیا جا سکتا۔ 8 فروری کو 9 مئی کے حق میں ووٹ نہیں پڑے، ڈی جی آئی ایس پی آر کہتے ہیں الیکشن میں 47% ٹرن آؤٹ تھا، 6.5 کروڑ لوگوں نے ووٹ ڈالے، 31% ووٹ مخصوص سیاسی جماعت کو ملے، مجموعی آبادی کے صرف 8% نے مخصوص سیاسی جماعت کو ووٹ دیے، 69% ووٹ تو اس سے نہیں پڑے۔ انتخابات میں مداخلت کا الزام لگانے والے آئینی اداروں کے سامنے ثبوت لائیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے ایک بار پھر 9 مئی واقعات کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کر دیا۔ بیرسٹر گوہر خان کا کہنا تھا کہ 9 مئی کو پرامن احتجاج کریں گے جسے ٹکٹ ہولڈر لیڈ کریں گے۔ سابق اسپیکر اسد قیصر نے کہا کہ تمام اداروں کو آئینی حدود میں کام کرنا ہوگا، ان کی جماعت کسی سے معافی نہیں مانگے گی۔ خیبر پختونخوا میں 9 مئی کے بیشتر مقدمات جعلی ہیں، انہیں جلد ختم کر دیا جائے گا۔ حکومتی ترجمان بیرسٹر محمد علی سیف نے کہا ہے کہ بہت سے مقدمات میں ایک کارکن کو ایک ہی وقت میں مختلف مقامات پر واقعات میں نامزد کیا گیا ہے جو ممکن ہی نہیں۔ ایسے تمام کیسز کو بند کیا جائے گا۔ جلاؤ گھراؤ میں ملوث جن افراد سے متعلق شواہد موجود ہیں انہیں سزا ملنی چاہیے۔ اسلام آباد میں دفعہ 144 نافذ ہے، بغیر اجازت احتجاج یا ریلی نکالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ کسی نے 9 مئی کو قانون ہاتھ میں لینے کی کوشش کی تو سختی سے نمٹا جائے گا۔ اسلام آباد انتظامیہ نے خبردار کر دیا، کہا پولیس ہرگز انتشار برداشت نہیں کرے گی۔ امریکہ پاکستان میں کسی سیاسی جماعت کو سپورٹ نہیں کرتا، پاکستانی انتخابات سے متعلق امریکی موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کی بریفنگ، ڈیموکریٹ سینیٹر شومر کے بانی پی ٹی آئی سے متعلق بیان پر تبصرے سے انکار۔ ترجمان نے کہا پاکستان سمیت دنیا بھر میں ہر قیدی کی حفاظت دیکھنا چاہتے ہیں، سعودی ولی عہد کے دورہ پاکستان کی حمایت۔ ملک بھر کے بین الاقوامی ایئرپورٹس پر حج آپریشن کی تیاریاں مکمل، کراچی ایئرپورٹ سے نجی ایئر لائن کی 2 پروازیں آج رات مدینہ روانہ ہوں گی۔ پہلی پرواز سے 180 اور دوسری پرواز سے 150 عازمین حجاج مقدس جائیں گے۔ سعودی حکام نے عازمین حج کی کراچی ایئرپورٹ پر روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے تحت امیگریشن کی۔ نان بائی ایسوسی ایشن اور ضلعی انتظامیہ کے مذاکرات کامیاب ہو گئے، جس کے بعد ایسوسی ایشن کی جانب سے ہڑتال کی کال واپس لے لی گئی۔ ہمارے بیشتر مطالبات مان لیے گئے ہیں، کل تندور بند نہیں کریں گے۔ اسرائیلی فوج کی رفح میں زمینی کارروائی، مصر سے ملحقہ رفح کراسنگ کا کنٹرول سنبھال لیا۔ کراسنگ سے بین الاقوامی ادارے اور اقوام متحدہ سمیت تمام امدادی اداروں کو ہٹا کر امداد کی فراہمی روک دی گئی۔ صہیونی فوج کی شمالی غزہ کے مختلف مقامات پر بمباری، وسطی غزہ کے البریج مہاجر کیمپ پر بھی گولہ باری، کارپیٹ بمباری سے 20 سے زائد فلسطینی شہید، شہداء کی تعداد 34,789 ہو گئی، 78,204 زخمی۔ مصر میں غزہ جنگ بندی کے لیے کوششیں جاری، قطر، مصر اور امریکہ کی ثالثی میں حتمی معاہدے تشکیل دینے کی کوشش۔ اسرائیل نے بھی اپنا وفد قاہرہ بھیج دیا۔ مصر کے صدر السیسی نے کہا ہے کہ فریقین حتمی معاہدے تک پہنچنے کے لیے مزید کوششیں کریں تاکہ فلسطینی کے لوگوں کا انسانی المیہ ختم ہو اور قیدیوں اور یرغمالیوں کی رہائی ممکن ہو سکے۔ حماس کے رہنما اسامہ حمدان نے کہا ہے کہ غزہ میں اسرائیلی جارحیت جاری رہی تو معاہدہ نہیں ہوگا۔ رفح میں بڑے پیمانے پر زمینی آپریشن تباہ کن ہوگا، اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے اسرائیل کو خبردار کر دیا، کہا لاتعداد اموات اور ہزاروں خاندان ایک بار پھر نقل مکانی پر مجبور ہوں گے جن کے لیے غزہ میں کوئی محفوظ جگہ نہیں ہے۔ رفح حملے کے اثرات مقبوضہ مغربی کنارے اور پورے خطے میں بہت دور تک محسوس کیے جائیں گے۔ امریکی اور یورپی جامعات میں اسرائیلی جارحیت کے خلاف مظاہرے جاری، مختلف جامعات میں پولیس کی جانب سے کیمپ اکھاڑنے کی کوشش، طلبہ سے ہاتھا پائی۔ امریکی جامعات میں گرفتار طلبہ کی تعداد
2500 से तजावुज कर गई। फहश फिल्मों की अदाकारा स्टॉर्मी डैनियल्स ने अमेरिका के साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप से जिनसी ताल्लुक की अदालत में तस्दीक कर दी है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक जज ने डोनाल्ड ट्रंप के वकील की जानिब से अदालती कार्रवाई बेबुनियाद करार देने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और अदाकारा को पूरा वाकया बताने की इजाजत दी। महकमे मौसमियात का रवां हफ्ते के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में गर्मी में इजाफे का अलर्ट, साथ साथ 10 मई से बारिशों की नवीद भी सुना दी। भारतीय क्रिकेट बोर्ड एक बार फिर अपनी टीम पाकिस्तान भेजने से कतराने लगा। बीसीसीआई के नायब सदर राजीव शुक्ला ने कहा है कि अगर हुकूमत इजाजत देगी तो ही इंडियन क्रिकेट टीम चैंपियंस ट्रॉफी खेलने के लिए पाकिस्तान जाएगी। हम सिर्फ वही करेंगे जिसकी इजाजत हमें हमारी हुकूमत देगी। और अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट में पाकिस्तान तीसरी फतह से महरूम। जापान से मैच 1-1 गोल से बराबर हो गया। कौमी टीम ने मेजबान मुल्क मलेशिया और जनूबी कोरिया को शिकस्त दी थी।